अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू किताब नगरी यूट्यूब चैनल। किताबों की नगरी में खुशामदीद। मैं हूं आपकी होस्ट जिया खान और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं लाइबा नासिर के कलम से तहरीर करदा नावल दिल किराए के लिए खाली नहीं है एपिसोड नंबर 30 को लेकर। एपिसोड की जानिब बढ़ने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन दबा दीजिए। अब बढ़ते हैं आज के एपिसोड की जानिब। ये नावल आप किताब नगरी यूट्यूब चैनल पर पढ़ रहे हैं। वो हैरान सी रोशनियों में डूबी इस रंगारंग तकरीब को देख रही थी। इसने इस तरह के इवेंट्स पहले कभी अटेंड नहीं किए थे। इसकी परेशान सूरत देखकर जावी ने नरमी से इसे अपने हिसार में लिया। क्या हुआ? नरम लहजे में सवाल करता हुआ लबों पर मुस्कुराहट लिए इसे लिए आगे बढ़ रहा था। शीरी ने एक सहमी हुई नज़र इतराफ में डाली। अगली नज़र जवार पर डाली जो आंखों में मोहब्बत लिए इसे देख रहा था। नज़रों ही नज़रों में इसे इत्मीनान दिलाते इसने आगे बढ़ने का इशारा किया। वो आहिस्ता से सर हिलाती मुस्कुरा उठी। पहली बार इसकी आंखें मोहब्बत से चमकी थी, लबों पर मुस्कान आ ठहरी थी। जवार ने मोहब्बत से ये मंजर देखा था। सलोनी सी ये मुस्कुराहट इसे किस कदर अपील कर रही थी वो इस वक्त बताने की पोजीशन में नहीं था। वो इसलिए फ़ख्र से अपने सीनियर से इंटरव्यूज़ करवा रहा था। वो इसके साथ खड़ी कितने ही लोगों के नज़रों के हिसार में थी। भूरे बाल ऊपर की जानिब सेट किए, लबों पर दिलकश मुस्कुराहट, सुर्ख सफ़ेद रंग का हामिल वो शहजादों सा शख्स भूरी आंखों में मोहब्बतों का जहां आबाद किए इसे बेखुदी से तक रहा था। ये मंजर बहुत से लोगों के दिलों की ओस मानंद गिर रहा था। स्टेज पर इसके नाम की पुकार होने पर वो सबसे एक्सक्यूज़ करता, कोट दुरुस्त करता, एक मुस्कुराहट शीरी की जानिब उछाल कर पुरएतमाद चाल चलता स्टेज पर गया। डाइस पर खड़ा वो न जाने क्या कुछ कह रहा था। वो तो आंखों में नमी लिए बस इसे तक रही थी। लोग इसके लिए तालियां बजाते इसे दाद दे रहे थे। बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि CSS में टॉप करने के बाद मैंने सिविल सर्विस ही क्यों ज्वाइन की। और भी ऑप्शंस थे मेरे पास, बेशक थे, लेकिन मुझे वर्दी में देखना किसी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी, जिनकी हर ख्वाहिश पूरी करना मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है। हॉल में हल्का सा कहकहा गूंजा। इसने नज़रों का रुख सामने बैठी शीरी की जानिब किया। इसकी नज़रों के साथ साथ कितनी ही नज़रें इसकी जानिब उठी थी। वो तो बस नम आंखों से इसे देख रही थी। इसके नाम पुकारने पर होश में आई, लरसती कदमों से खड़ी हुई थी। वो सर को खम देते इसकी जानिब आया। वहाँ मौजूद कितने ही लोग इस आम सी सूरत की लड़की को देख रहे थे जो इस शहजादे की नज़रों में सबसे ख़ास थी, इस महफिल में सबसे ख़ास थी। वो इसे इस कायनात की सबसे खूबसूरत शय लगती थी। ये आज आपका सरप्राइज़ है। ये पार्टी आपके शौहर के एजाज़ में रखी गई है, यानी मेरी शीरी के लिए, जो हूँ आपके लिए हूँ। वो इसकी जानिब झुकता दिलकशी सरगोशी में बोला। वो इर्द गिर्द से बेखबर इसकी जानिब देखी गई। वो इसे आसपास के तमाम लोगों से बेनियाज कर गया था। इनाम अब तो पसंद का मिलेगा ना वाइफी? इसे हिसार में लिए अपने पहलू में बिठाता वो बोला। तो लहजे की शरारत पर मुँह सिमट गई। दे दिया मैंने इनाम, वो लड़खड़ाते लहजे में बोली। मुझे मेरी पसंद का चाहिए। आज कोई बहुत प्यारा लग रहा है, इसकी मुस्कुराहट बहुत हसीन लग रही है। मैं महसूस करना चाहता हूँ इस मुस्कुराहट को। किसी की आंखों में सितारों सी चमक थी आज मुझे स्टेज पर देखकर। इन सितारों को चुनना चाहता हूँ, इनाम में ये हक चाहिए मुझे। वो लबों पर मुस्कुराहट लिए सरगोशी में बोलता, इर्द गिर्द से गुजरते लोगों की मुबारकबाद सर को खम देते वसूल करते इसे मजीद सिमटने पर मजबूर कर रहा था। बस अब चलते हैं ना जावी, वो धीरे से बोली। बिल्कुल, आपको देखने के बाद तो आना ही नहीं चाहता था। इसकी आंखों में नाचती शरारत देखकर इसे अंदाज़ा हुआ था कि वो गलत वक्त पर गलत बात कर गई। नहीं, यहाँ बहुत अच्छा लग रहा है, वो जल्दी से बोली। वो इसकी चालाकी पर मुस्कुरा उठा। क्या वाकई? वो इसकी जानिब झुकता धीरे से बोला। शीरी को अपनी सारी तावीलें आज दम तोड़ती महसूस हो रही थी। अच्छा, आप कुछ देर रुके, मैं सर को इन्फॉर्म करके आता हूँ। यहाँ का खाना आपने वैसे भी नहीं खाना, हम डिनर घर पर ही करेंगे। वो संजीदा सा होता नरमी से बोला तो वो सर हिला गई। अच्छी तरह जानती थी वो खाना इसे बाहर नहीं खाने देता। वो इसकी दूर होती पुश्त को मुस्कुराती हुई देख रही थी जब एक दरमियानी उम्र की खातून के साथ एक मॉडर्न सी लड़की इसके साथ आ बैठी। तो आप वाइफ हैं जवार मलिक की? अनजान आवाज़ पर इसने उलझ कर इसकी जानिब देखा। ब्लैक स्टाइलिश सी स्लीवलेस शर्ट में मलबूस वो खूबसूरत सी लड़की सर से पैर तक इसका नाकदराना जायज़ा लेती अजीब सी नज़रों से इसे देख रही थी। जी, वो धीरे से बोली। तुम वही कज़न हो ना जवार मलिक की जिसकी मंगनी टूट गई थी? क्यों टूट गई थी तुम्हारी मंगनी? इस लड़की के साथ आई खातून ने मुस्कुराते हुए कहा। वो पलकें झपक कर आंसू जब्त करती बामुश्किल खुद को संभाले वहाँ बैठी थी। वो कितने आराम से एक शादीशुदा लड़की से सवाल कर रही थी कि शादी से पहले इसकी मंगनी क्यों टूट गई। जवार तो शायद छोटे भी है ना आपसे? वो लड़की फिर बोली। जी, वो आंसू जब्त करती धीरे से बोली। शीरी, जवार जो दूर से ही इसकी परेशान सूरत देख चुका था इसकी जानिब आता नरमी से इसे पुकारा। इसे आंसू जब्त करते देख वो थोड़ा बहुत तो समझ ही गया था। जी फरहीन, मेरी वाइफ से मिलें आप। ये शीरी है मेरी बचपन की मोहब्बत, और अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरी बीवी भी हैं। धीरे से अपने हिसार में लिए वो जताते लहजे में बोला। इजाज़त दें अब हमें। इसे यूं हिसार में लिए वो आसानी से इनके दरमियान से निकल गया।
یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ اب آئے گا مزہ۔ اس غربت کی مشین کو مجھے کسی پارسل کی طرح گاڑی میں بھیجا تھا نا۔ وہ کمرے میں ادھر ادھر چکر لگاتی مزے سے ابراہیم کا رد عمل سوچ رہی تھی۔ جو انداز وہ آج اس کے دیکھ کے آئی تھی وہ زیادہ بھی نہیں تو تھوڑا بہت بھی خوف تو دل میں بیٹھ گیا تھا۔ کمرے کا دروازہ جھٹکے سے کھلنے پر اس نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ وہ غصے سے اس کی جانب بڑھتا اسے بازو سے تھام چکا تھا۔ کیا حرکت تھی یہ؟ اس کے سلگتے لہجے پر بیلا نے حیرانگی سے اس کی جانب دیکھا۔ کیا حرکت تھی؟ وہ کندھے اچکاتی انجان بنی۔ آپ جانتی ہیں میں کس حرکت کی بات کر رہا ہوں بیلا؟ عقل نام کی کوئی چیز ہے؟ اوپر کے خانے میں یا غیر ضروری سمجھ کر ڈونیٹ کر دیا ہے؟ 2 انگلی اس کے سر پر بجاتا وہ غصے سے بول رہا تھا۔ گرفت میں مزید سختی آئی۔ میں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں۔ اپنا ہمیشہ کہنے والا جملہ اس کے منہ پہ مارتے اس نے جان چھڑانی چاہی۔ ہیں آپ مجھے جواب دے اور مجھے جواب چاہیے۔ کیوں کی آپ نے یہ حرکت؟ جبکہ میں نے صاف لفظوں میں کہا تھا کہ آج کے بعد آپ اکیلی نہیں جائیں گی۔ وہ دبے دبے غصے سے دھاڑا۔ اس کی دھاڑ پر اس کی آنکھوں میں نمی چمکی۔ وہ اس کے اس لہجے کے عادی نہیں تھی۔ نہیں دینا چاہتی میں آپ کو جواب۔ چھوڑے مجھے۔ مجھ پر طاقت آزمانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ آنسو ضبط کرتی دانت پیس کر بولی۔ ابھی تو اس کا وہ انداز ہی ہضم نہیں ہوا تھا اور وہ یوں جواب دہی کرنے آ پہنچا تھا۔ اس کی آنکھوں میں چمکتی نمی دیکھ وہ بے بس ہوا۔ یہیں آ کر تو سارا غصہ ساری ناراضگی دم توڑ دیتی تھی۔ آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا ہنی۔ پلکوں پر چمکتے آنسو لبوں سے چنتا وہ بے بس سا بولا۔ دور ہٹے، خبردار جو مجھے ان واہیات ناموں سے پکارا۔ میرا مان تو رکھا نہیں آپ نے، اتنے ظالم بن گیا۔ میرے کہنے کے باوجود نہیں چھوڑا اسے، وہاں پر بھی مجھ سے اس طرح بات کی آپ نے۔ حد تو یہ کسی پارسل کی طرح مجھے اس ٹریکٹر نما عورت کے حوالے کر دیا کہ جاؤ اور گاڑی میں پھینکاؤ۔ وہ پوری طاقت لگا کر اس کی گرفت سے نکلنے کی کوشش کرتی رندھی لہجے میں بولی۔ ابراہیم نے خوشگوار حیرت سے اسے دیکھا۔ تو کیا رشتہ اس حد تک پہنچ گیا تھا کہ وہ اس سے شکوے کر رہی تھی؟ تو اس کی کوشش ناکام بناتا اسے ساتھ لگا گیا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ جانتی ہیں آپ کو وہاں موجود نہیں پا کر کتنا پریشان ہوا ہوں میں، کس طرح کے خیالات آ رہے تھے۔ سانسیں تھمنے لگی تھی میری۔ وہ سختی سے اس سے بھینچے اپنی حالت اس کے گوشت گزار کر رہا تھا۔ چھوڑے مجھے، وہ دھیرے سے بولی۔ وہ مسکراتا ہوا دور ہوا۔ آپ شرما رہی ہیں مجھ سے؟ نچلا لب دبائے وہ اس کی سرخ ہوتی رنگت دیکھ کر محفوظ ہوا۔ انتہائی بےہودہ انسان ہے آپ۔ وہ دونوں پیروں سے اس کے پیر پر اچھلتی دانت پیس کر بولی۔ تشدد کے کتنے عجیب طریقے آزماتی ہیں آپ مجھ معصوم پر۔ وہ اس کی بچکانی حرکت پر مزید دلکشی سے مسکرا اٹھا۔ انتہائی کوئی سستے ٹھرک انسان ہے آپ۔ وہ کمبل کے اندر سے ہی بڑبڑائی۔ شیریں، کیا ہوا اس طرح کیوں بیٹھی ہیں؟ وہ بیڈ کے کنارے پر بیٹھتی ساکت نظروں سے اپنی چوڑیوں سے سجی کلائیوں کو گھور رہی تھی۔ ڈریسنگ روم سے نکلتا زوار تشویش سے اس کی جانب آیا۔ تمام راستے بھی وہ خاموش رہی تھی۔ زوار نے چھیڑنا مناسب نہیں سمجھا۔ اب بھی اسے یوں بیٹھے دیکھ وہ تشویش سے اس کی جانب آیا۔ شیریں، اس نے ایک بار پھر اسے پکارا۔ زابی وہ نم آنکھوں سے اسے دیکھتی ہی قریب آئی۔ کیا ہوا، پریشان ہے؟ وہ اس کا چہرہ ہاتھوں میں لیے نرم لہجے میں بولا۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ میرا حوالہ تمہارے لیے شرمندگی کا باعث بنے گا۔ میں بالکل بھی تمہارے ساتھ میچ نہیں کرتی زابی۔ 4 مہینے ہو گئے، اب بھی تمہیں سمجھ نہیں آیا؟ چھوڑ دو مجھے، کسی بہت خوبصورت اپنی عمر کی لڑکی سے شادی کر لو جو تمہارے ساتھ چلتی اچھی لگے، تمہارے معیار کی لگے۔ مجھے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی اس کا چہرہ جکڑ چکا تھا۔ کیا بکواس کی ہے یہ؟ اس کے چہرے کو جکڑے وہ سنگین لہجے میں بولا۔ آنکھوں میں نمی کے ساتھ سرخی بھی اتر آئی تھی۔ 4 مہینے میری محبت، میرے دیے اعتماد کا یہ نتیجہ نکلا کہ ایک دن لوگوں کی چند گھٹیا بکواس پر آپ وہیں آ کھڑی ہو جائے جہاں سے ہم چلے تھے۔ وہ تکلیف سے سختی سے دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی دیکھ کر اسے شدت سے اپنے غلط ہونے کا احساس ہوا۔ میں نے تمہارے لیے کہہ رہی ہوں، وہ بمشکل بولی۔ کیا میرے لیے شیریں؟ مجھے تکلیف دینے کے لیے کہہ رہی ہیں آپ؟ 4 ماہ میری محبت کو آپ کو یقین دلا نہیں سکی کہ آپ کوئی وقتی تسکین کا سامان نہیں، میری محبت میرے جینے کی وجہ ہے۔ وہ اسے چھوڑتا اب دونوں ہاتھوں سے اپنے بال جکڑے پاگل سا ہو رہا تھا۔ زابی، میرا مقصد تمہیں ہرٹ کرنا نہیں، مقصد جو بھی ہو آپ مجھے ہرٹ کر چکی ہیں۔ یہ ناول آپ کتاب نگری یوٹیوب چینل پر پڑھ رہے ہیں۔ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی وہ بولا۔ وہ بلکنے لگی۔ لب بھینچے اسے دیکھتے رہنے کے بعد وہ ڈریسنگ روم کی جانب بڑھا۔ واپس آیا تو ہاتھ میں سفری بیگ موجود تھا۔ بیڈ پر پھینکتا وہ اپنے چند جوڑے اس میں ٹھونس رہا تھا۔ زابی کہاں؟ زابی پلیز نہیں، میری بات سنو۔ وہ روتی ہوئی اس تک آئی۔ مجھ سے دور رہیں اس وقت شیریں، میں نہیں چاہتا اپنے غصے میں آپ کو کوئی نقصان پہنچاؤں۔ وہ سلگتے لہجے میں بولتا اب سائڈ ٹیبل پر اپنی چابی اور موبائل اٹھا رہا تھا۔ نہیں زابی، نہیں پلیز نہیں۔ وہ روتی ہوئی اس کے پیچھے لپکی اور اس کے رونے سے سکنے کو نظر انداز کرتے سیڑھیاں اترتا دروازے سے باہر نکل چکا تھا۔ جاری ہے، اپنی رائے ہم سے ضرور شیئر کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ تب تک اللہ حافظ، شکریہ۔